आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो दुश्मन की तस्वीर के हवाले से एक ऐसा अमल है, अगर आप कुरान करीम की सिर्फ ये एक आयत पढ़ते हैं और पढ़कर उसको उसकी तस्वीर पर फूंक देते हैं। अगर आपके पास तस्वीर नहीं है, बाज लोग ये सवाल करते हैं कि हमारे पास तस्वीर तो नहीं है, लेकिन अगर आप आंखें बंद कर कर उस दुश्मन को आप तसव्वुर में लाते हैं और उस पर फूंक देते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम आपकी मदद फरमाएंगे उस दुश्मन के हवाले से। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो अल्लाह के फजल से अगर उसके हिस्सा में अल्लाह ने हिदायत लिखी होगी तो इंशाअल्लाह हिदायत अल्लाह करीम नसीब फरमा देंगे। और इसके अलावा आप ये अमल किसी को किसी भी किस्म की बात मनवाने के लिए भी कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा अमल है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तरीका कार में आपसे जिक्र करूंगी, चंद वाकयात भी आपसे जिक्र करूंगी। और हमारी वीडियो का हमेशा ये मकसद रहा है कि कोई भी बात हो आपको अच्छे से जो है वो हम समझा दें, आपको समझ में आ जाए। जिंदगी के मामलात के हवाले से भी और इन जो वज़ाइफ के हवाले से भी हमारी पूरी कोशिश होती है कि आपको मुकम्मल तौर पर तरीकाकार समझा दिया जाए। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का अमल दुश्मन के हवाले से है, लेकिन सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि आपका दुश्मन असल में है कौन। हाल ही में एक बहन का मुझे मैसेंजर पर मैसेज मौसूल हुआ और उन्हें कहा कि मेरी भाभी जो है वो हमारी दुश्मन है, वो ऐसे करती हैं, वो वैसे करती हैं। मैंने अक्सर उनको देखा है, मैंने अक्सर देखा है कि वो हमारे लिए हमारे दुश्मनी का बाइस बन रही हैं, वो चाहती हैं हम इस घर से निकल जाएं। तो उनसे मैंने कहा कि आपको ये सारी बातें बताई किसने हैं? तो उन्होंने कहा कि हमने एक आमिल से पूछा है, उन्होंने बतलाई है कि ये आपके घर में जो भी ऐसे वाकयात रूनुमा हो रहे हैं, जो आपके ऐसे घर में हालात हो रहे हैं, आपके भाई की शादी हुई भी है। इन्होंने कहा जी हाँ शादी हुई है। तो उन्होंने कहा जी आपकी भाभी करवा रही है। तो सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि किसी को भी इस तरह से किसी का दुश्मन समझ लेना या अपना दुश्मन समझ लेना, वो भी एक ऐसे इंसान के हवाले से जो कि आपको हो सकता है कि आपके घर वालों के खिलाफ कर दे। क्योंकि मैंने अक्सर जो लोग वाकयातन रूहानियत जानते हैं, जो रूहानी मामलात के हवाले से जानते हैं, वो कभी भी आपको किसी का दुश्मन नहीं बनने देंगे। वो हमेशा ये कोशिश करेंगे कि मामलात भी सुधर जाएं, इनके जो दुश्मनी है वो भी अल्लाह करीम जो है वो खत्म फरमा दे और इनके मामलात में भी सुधार आ जाए। लेकिन ऐसे लोग जो आपको दूसरों के खिलाफ भड़काते हैं और आपके घर में ही आग लगा दें। अब वो लड़की इतनी शिद्दत तक पहुंची हुई है कि उसने कहा कि आप मुझे कोई ऐसा अमल बताएं कि मेरी भाभी को फालिज हो जाए, मेरे भाई उसको तलाक दे दें। तो ये तो कोई इंसाफ नहीं है। अब वो भाभी अब जब कोई ऐसे मामलात होंगे, वो जो तावीज वगैरह लेकर आ गई होंगी, तो भाभी अब जब किसी के पास जाएगी तो वो भी सेम वही बातें उसको बताएगा। तो इसी तरह से दुश्मनियां आगे बढ़ती ही चली जाती हैं। अव्वल तो कोशिश किया करें कि अल्लाह करीम इंसाफ करने वाले हैं, वो देखते हैं कि कौन नाहक कर रहा है और जो इंसान हक पर होता है अल्लाह करीम उसकी मदद फरमाते हैं। अल्लाह करीम उसके लिए उसका हाथ बन जाते हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि मैं उस इंसान के लिए मददगार बन जाता हूँ, उसकी आंख बन जाता हूँ, उसका कान बन जाता हूँ। तो हर इंसान को चाहिए कि अल्लाह पर तवक्कुल करे। जो ना हक कर रहा है वो सिला भुगतेगा, वो इसके अंजाम को पहुंच कर रहेगा। हमें उसको अंजाम तक पहुंचाने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन कुरान करीम से अगर हम मदद तलब करते हैं, इसी तरह से जिस तरह से मैं आपसे जिक्र करी हूँ, ये उस दुश्मन के हवाले से है जो वाकयातन आपका दुश्मन है, जो कि आपके जान माल से आपको नुकसान पहुंचाना चाहता हो, तरह तरह की साजिशें करना चाहता हो। तो अगर आपको शक भी है आपको उस पर, तो आपने हरगिज ऐसी हरकत नहीं करनी है। आपने मामलात को अल्लाह के सुपुर्द करना है और अल्लाह ताला इंसाफ करने वाले हैं, अल्लाह ताला खुद समझते हैं। लेकिन हमेशा मैं अपनी वीडियोस में जब भी कोई ऐसा अमल जिक्र करती हूँ तो हमेशा ये कहती हूँ कि अगर कोई ऐसा दुश्मन है जो आपका दुश्मन होगा ही नहीं और आप उसके लिए ये अमल कर देते हैं तो वो पलट कर आप पर आता है। क्योंकि आपने ये अक्सर रिवायत सुनी होगी कि जो बद्दुआ है वो आसमान
کی طرف بلند کی جاتی ہے اور عرش تک پہنچتی ہے. اگر تو وہ انسان حقدار ہو تو وہ اس کو لگتی ہے، ورنہ وہ واپس لوٹ آتی ہے. اسی طرح سے لعنت کے حوالے سے بھی فرمایا گیا ہے. تو آپ کیسے یہ یقین کر سکتے ہیں کہ ایسا عمل جو انسان اس کا حقدار ہی نہیں ہے ہم کریں گے اور وہ اسی پر جا کر پڑے گا. پھر جب وہ ہم پر پلٹنا شروع ہوتے ہیں وہ عمل، تو ہم پھر پریشان ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم پہ کسی نے جادو کروا دیا ہے، پتہ نہیں ہم پر کیا معاملات ہو گئے. تو جیسے الفاظ اثر رکھتے ہیں ایسے اعمال بھی اثر رکھتے ہیں. تو بہت سوچ سمجھ کر ایسے اعمال کو کیا کریں. یہ بہت ہی اتھینٹک عمل ہے. ویسے تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اگر اللہ کریم نے چاہا تو جو بھی آپ کو رسوا کرنا چاہتا ہے، آپ کو ذلیل دیکھنا چاہتا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ کریم اس کو اس کی سوچوں سے آپ کو اس کے شر سے محفوظ فرمائیں گے، اور اس دشمن کی تکلیف سے اللہ کریم آپ کو امن میں لے آئیں گے، اور انشاءاللہ کوئی ایسے اسباب پیدا فرمائیں گے کہ وہ دشمن بحکم خدا خود بخود آپ سے دور ہو جائے گا. اور انشاءاللہ تعالی آپ نے ضرور یہ عمل کرنا ہے. آپ نے دشمن کی تصویر لینی ہے جس پر آپ کو شک ہو. اب دشمن تو میں اس کو نہیں کہوں گی، لیکن جس کو آپ کو جس پر شک ہو، یا کوئی ایسے خاندان میں بھی ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو واقعتاً آپ کو ان کے حوالے سے پتا ہوتا ہے کہ یہ ہماری عزت کو یا ہماری جو ہمارے معاملات کو جب نقصان پہنچا رہے ہیں، تو آپ نے ان کی تصویر لے لینی ہے. تصویر لینے کے بعد آپ نے سورۃ البقرہ کی یہ آیت ہے، پارہ نمبر اول سورہ بقرہ کی آیت نمبر 18 ہے، سم بکم عمی فہم لا یرجعون، یہ آپ نے پڑھنی ہے اس کی تصویر پر صرف اور صرف 7 مرتبہ. آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا آپ نے کیا کرنی ہے کہ میرے پاک پروردگار، میرا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ میں اس کو نقصان پہنچاؤں. ان الفاظ کے کہنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ وہ پلٹ کر بھی آئے گا تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ نہیں ہوگا. تو آپ نے اول آخر ایک مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. پھر آپ نے 7 مرتبہ یہ آیت سم بکم عمی فہم لا یرجعون آپ نے پڑھنی ہے، اور اس دشمن کی تصویر پر آپ نے پھونک دینی ہے. تصویر نہیں ہے تو تصور میں لا کر اس پر آپ نے پھونک دینا. آپ نے کہنا یا اللہ مجھے لگتا ہے کہ یہ میرا دشمن ہے، بے شک شیطان اس سے بھی بڑا میرا دشمن ہے، تو اللہ کریم مجھے اس کے شر سے بھی اور شیطان کے شر سے بھی محفوظ فرمائے. تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ کو اس دشمن سے محفوظ فرمائیں گے، اور سب سے بڑے دشمن شیطان سے بھی آپ کی حفاظت فرمائیں گے. جب بھی آپ کو لگے کہ شاید کہ دشمن کے حوالے سے کہ اس نے آپ کو نقصان پہنچایا، تو آپ یہ اس کو عمل کو کر سکتے ہیں. اور تصویر کو آپ رکھ لیجئے، اس کو آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس انسان کے حوالے سے کہ وہ آپ کو واقعتاً شرر پہنچانے والا ہے یا نہیں ہے، تو اس کے حوالے سے دشمن جو ہے وہ گونگا بہرا اندھا ہونے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ بول نہیں پائے گا، یا وہ اس کی آنکھیں چلی جائیں گی، یا وہ جو ہے نا وہ بہرا ہو جائے گا. اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ کریم آپ کی جو زبان ہے وہ آپ کے خلاف چلا رہا ہے، اس کو اللہ کریم روک دیں گے. جو وہ آپ کے خلاف سنتا ہے اللہ کریم اس سے اس کو ہٹا دیں گے، اور جو آپ کے خلاف دیکھتا ہے یا آپ پر کوئی ایسی نگاہ رکھتا ہے تو اللہ کریم اس نگاہ کو اس سے دور فرما دیں گے. اس کا یہ مطلب ہے. ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جی اس کی آنکھیں تو ابھی تک سلامت ہیں، ہم نے یہ عمل کیا تھا. تو ہمیشہ میں آپ سے ایسے اعمال ذکر کرتی ہوں جس کا نہ آپ کو نقصان ہو، اور دنیا اور آخرت میں بھی آپ کو کامیابی دلوائیں. اور ہماری کوشش ہے کہ آپ کو اللہ کے قریب کریں، اللہ سے مدد طلب کریں. اللہ ہی آپ کے حامی اور ناصر ہیں. اللہ کریم فرماتے ہیں اگر میں تمہیں چھوڑوں تو کون ہے جو تمہارا دوست ہو، جو تمہارا ولی ہو، تمہارا نصیر ہو، تمہارا مددگار ہو. تو اللہ پر ہمیشہ اپنا یقین جو ہے وہ کامل رکھیں. امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.